नाज़रीन, रोज़नामा ख़बरें में आपका खैर मक़दम है। मैं हूँ कासिम सैयद। ज़कात के ताल्लुक़ से मुख्तलिफ़ सवालात लोगों के ज़हनों में आते रहते हैं। अब चूँकि दुनिया एक एक ग्लोबल विलेज की हैसियत इख्तियार कर गई है, इसलिए सवालात का दायरा भी वसी हो गया है और जवाब का दायरा भी वसी हो गया है। ज़कात के ताल्लुक़ से एक बहुत अहम सवाल जो लोगों के ज़हनों में पैदा होता है, वो अक्सर पूछते भी रहते हैं, वो ये है कि हमें अगर किसी की गुर्बत ख़त्म करनी है, हम किसी मुस्तहिक को ज़कात का पैसा दे रहे हैं, तो हम इस बात को भी एश्योर करें कि क्या ये आदमी अपने पैरों पे खड़ा हो जाए और अगले साल इसको ज़कात लेने की ज़रूरत ना हो। उसका रास्ता क्या हो सकता है? क्या उस पैसे को किसी बिज़नेस में लगाया जा सकता है? क्या उसको किसी जगह इन्वेस्ट किया जा सकता है? क्या वो म्यूचुअल फंड में लगाया जा सकता है? यानी कोई ऐसी शक्ल इख्तियार करना कि उस पैसे के ज़रिए से, यानी ज़कात का वो पैसा जो किसी मालदार ने किसी गरीब को दिया है, क्या उसको किसी बिज़नेस में लगाया जा सकता है? क्या उस गरीब को पाँव पे खड़ा करने के लिए मौजूदा ज़माने में जो ज़राए और वसाइल मौजूद हैं, क्या उसमें इन्वेस्ट करके उस गरीब को फ़ायदा पहुँचाया जा सकता है? इसके बारे में सवाल ज़हनों में पैदा होता है। ये नहीं है कि आपने दे दिया और आपको सवाब मिल गया और आप बेखबर हो गए। इस बात की भी जानकारी रहनी चाहिए या नहीं रहना चाहिए। आइए इसके बारे में हज़रत मौलाना इस्लाम नदवी साहब से सवाल करते हैं। वो उनसे जवाब लेते हैं कि आखिर इसके बारे में उनका क्या कहना है। मौलाना नज़रुल इस्लाम साहब बहुत मारूफ़ आलिम दीन हैं, हिंद व पाक के मारूफ़ आलिम दीन हैं, बेहतरीन फ़क़ीह हैं, सवालों का बेहतरीन जवाब देते हैं। हमें उम्मीद है कि उनसे ये गुफ्तगू आपको ज़रूर पसंद आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ज़कात के बारे में मालदार मुसलमानों के मुख्तलिफ रवैये हैं। बहुत से मुसलमान तो ख़ासे मालदार होने के बावजूद भी उनको ज़कात की अहमियत और फ़र्ज़ियत का एहसास ही नहीं होता है और ज़कात ही नहीं अदा करते। बहुत से मुसलमान हैं जो ज़कात का हिसाब नहीं करते हैं, जो कुछ उनको समझ में आता है वो कुछ थोड़ा बहुत निकाल देते हैं। इसी तरह बहुत से मुसलमान ऐसे हैं जो ज़कात की अहमियत भी समझते हैं, ज़कात का हिसाब भी करते हैं, लेकिन वो अपने तौर से जो भी गरीब उनके पास आता है उसको थोड़ा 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 करके वो उनको दे देते हैं। इस तरह अपनी पूरी ज़कात खर्च कर देते हैं। इस अंदाज से ज़कात निकालने का एक नुकसान ये होता है कि जो गरीब है वो बराबर गरीब ही रहता है। एक गरीब किसी मालदार के पास ज़कात लेने के लिए पहुंचता है, 10 साल के बाद भी वो उसी हालत में होता है जिस हालत में वो 10 साल पहले था। जितने गुर्बत उसको पहले थी उतनी ही गुर्बत पर अब भी वो अब बाकी रहता है। मुख्तलिफ मालदारों से थोड़ा थोड़ा करके वो जो पैसे इकट्ठा करता है उसको अपने रोज़मर्रा की ज़रूरियात में खर्च करता रहता है, यहाँ तक कि फिर वो अगला साल आने तक वो फिर खाली हाथ हो जाता है। अगर इस ताल्लुक़ से सही तरीके से मंसूबा बंदी की जाए तो गरीबों को उनके पैरों पर खड़ा किया जा सकता है और उनको इस काबिल बनाया जा सकता है कि वो कुछ अरसे के बाद ज़कात लेने वाले, ज़कात देने वाले बन सकें। इसके लिए एक काम तो जिसकी ज़रूरत महसूस होती है कि ज़कात का इज्तिमाई निज़ाम कायम किया जाए। मुख्तलिफ इलाक़ों में, मुख्तलिफ बस्तियों में, मुख्तलिफ शहरों में जो बाशूर जो मुसलमान हैं, मालदार मुसलमान हैं और वो गरीबों को ऊपर उठाना चाहते हैं, वो इस तरह के ज़कात के इज्तिमाई इदारे कायम करें, अपनी अपनी ज़कातें जमा करें और उसको मंसूबा बंदी के साथ खर्च करें। एक एक आदमी जो कुछ ज़कात खर्च करता है तो उसके पास महदूद रकम होती है, वो थोड़ा थोड़ा करके लोगों को देता है। लेकिन अगर ज़कात का इज्तिमाई इदारा कायम किया जाएगा, मालदार लोगों की वहाँ ज़कात जमा होगी, तो इसके नतीजे में बड़ा अमाउंट जमा हो सकता है और उसको फिर मंसूबा बंदी के साथ खर्च किया जा सकता है। दूसरी अहम बात यह है
کہ غریبوں کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک تو وہ غریب ہے جو کچھ کرنا چاہیں, کچھ بزنس کرنا چاہیں, کوئی کاروبار کرنا چاہیں تو بھی وہ نہیں کر سکتے, معذور ہیں, اپاہج ہیں, بیوہ عورتیں ہیں, ایسے لوگ ہیں وہ نہیں کر سکتے ہیں. تو ان کو ٹرم میں کہا جاتا ہے نان پروڈکٹیو پورس. اور دوسرے وہ غریب ہوتے ہیں جن کو اگر کچھ پیسہ مل جائے تو وہ چھوٹا موٹا کاروبار اپنا کر سکتے ہیں. جو پیسہ ان کو زکوٰۃ کی شکل میں جو ملا ہے اس کو ڈیولپ کر سکتے ہیں, کچھ تجارت میں اس کو لگا کے کچھ پیسہ مزید حاصل کر سکتے ہیں. اس کو ٹرم میں پروڈکٹیو پورس کہا جاتا ہے. تو اجتماعی نظام زکوٰۃ اگر قائم کیا جائے تو اس کا کچھ حصہ تو نان پروڈکٹیو پورس میں خرچ کیا جائے, لیکن اس کا خاصا حصہ اگر پروڈکٹیو پورس میں خرچ کیا جائے تو اس طرح اس کوشش کے ذریعے غریب آدمی کی غربت کنٹینیو نہیں رہے گی, بلکہ جب وہ خود کچھ کام کرے گا, کاروبار کرے گا, تجارت میں کچھ کرے گا, تو اس طرح وہ آہستہ آہستہ اس قابل ہو جائے گا کہ خود اس کے پاس سرمایہ اکٹھا ہونے لگے اور وہ خود زکوٰۃ دینے والا بن جائے. اس چیز کی تعلیم ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی ملتی ہے. میں ایک صرف مثال میں دوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں ایک شخص آیا اور اس نے آپ سے کچھ مانگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کچھ نہیں دیا. حالانکہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول سے کوئی بھی شخص جو مانگتا تھا آپ اس کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے تھے. لیکن اس حدیث میں ہے کہ اس شخص نے کچھ مانگا تو آپ نے اس سے پوچھا تمہارے پاس کچھ ہے؟ اس نے کہا کہ میرے پاس ایک چادر ہے اور ایک پیالہ ہے. آپ نے فرمایا دونوں کو لے آؤ. جب وہ لایا تو آپ نے اس کو نیلام کیا. آپ نے لوگوں سے کہا کہ اس کو کون خریدے گا؟ ایک نے کچھ ریٹ لگایا, دوسرے نے کچھ ریٹ لگایا. جس نے زیادہ ریٹ لگایا آپ نے اس کو بیچ دیا. اس رقم کو آپ نے اس شخص کو دیا اور کہا کہ جاؤ آدھی رقم سے گھر والوں کے لیے اناج لے آؤ اور آدھی رقم سے ایک کلہاڑی لے آؤ. وہ آدمی جب کلہاڑی لایا تو اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھ سے اس کلہاڑی میں دستہ لگایا اور اس آدمی سے فرمایا کہ جا کے جنگل سے لکڑیاں کاٹو, بازار میں لا کے بیچو. 15 دن سے پہلے تم میرے پاس دوبارہ نہ آنا. اس آدمی نے ایسے ہی کیا, روزانہ جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے لا کے بیچتا رہا. اس کے پاس اچھے خاصے پیسے اکٹھا ہو گئے. جب وہ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کیا یہ اس سے اچھا نہیں ہے کہ تم لوگوں کے پاس ہاتھ پھیلاتے رہو, کوئی تمہیں دے کوئی تمہیں نہ دے. تو یہ صحیح حدیث ہے. اس سے ہمیں یہ تلقین ملتی ہے, اس سے ہمیں کی نصیحت ملتی ہے کہ اگر زکوٰۃ کے پیسوں کا صحیح مینجمنٹ کیا جائے, اجتماعی نظام زکوٰۃ قائم کیا جائے, بڑی مقدار میں پیسے اکٹھا کیے جائیں اور ان میں سے زیادہ تر حصہ اگر پروڈکٹیو پورس میں خرچ کیا جائے تاکہ وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکیں, تو اس طرح غریبوں کی بہت بڑی تعداد کی غربت کو دور کیا جا سکتا ہے. یہ تھے مولانا رضی الاسلام ندوی صاحب. انہوں نے بہت آئیڈیل ایک صورتحال سامنے رکھی ہے اور اس کے لیے اگر اور مگر کبھی معاملہ ہے کہ اگر اجتماعی نظم کیا جائے, یہ اجتماعی نظم کون کرے گا, کیسے ہوگا, کب ہوگا, اس کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے. آج کے لیے بس اتنا ہی.